बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन किराम, आज 31 दिसंबर और इतवार का दिन है और साल का आखिरी दिन है। और साल का ये आखिरी दिन इमरान दुश्मनों के ऊपर बड़ा भारी पड़ रहा है, बड़ा सख्त गुजर रहा है। तमाम फैसले अपने हक में करवाने के बावजूद भी सख्त परेशानी है, सख्त टेंशन है। बड़ी बड़ी खबरें हैं नाज़रीन किराम जो आपके साथ शेयर करने वाली हैं। सबसे पहली और बड़ी खबर तो यह है कि एक इंतहाई अहम फैसला साज ताकतवर तरीन शख्सियत ने निजी महफिल के अंदर यह इतराफ किया है कि हम हार रहे हैं और बल्ला भी होगा, तहरीक इंसाफ भी होगी और इमरान खान वजीर आजम भी हो सकता है। ये उस बड़ी शख्सियत ने इतराफ किया है निजी महफिल में। ये कौन सी शख्सियत हैं और अपनी शिकस्त का इतराफ किस तरह से कर रही हैं और इन्होंने किस तरह से प्रेडिक्शन की कि इमरान खान वजीर आजम होगा। सबसे पहली और बड़ी खबर यह है जो मैंने आपके सामने रखनी है। नंबर टू, नाज़रीन किराम, अगली लड़ाई पीटीआई और एस्टैब्लिशमेंट के बाद अगली लड़ाई अदलिया और एस्टैब्लिशमेंट की शुरू हो रही है और उसका किसी हद तक जो है वो आगाज भी हो चुका है। बहुत सारे लोग इसके ऊपर चीजें लिख रहे हैं। ये कह रहे हैं कि काजी साहब के पास ऑप्शंस महदूद हैं, इमरान खान से लड़ाई जो है वो साइड पे रखकर अभी उनके पास ऑप्शन ही नहीं है इसके अलावा कि वो आइन को बचाएं, इसलिए अदलिया और एस्टैब्लिशमेंट की लड़ाई शुरू हुआ चाहती है। ये एक बहुत बड़ा घुमसान का जो है वो रन पड़ने वाला है। हफीजुल्लाह नियाजी साहब तो इस पे ये भी लिख रहे हैं कि इमरजेंसी लग सकती है, पीसीओ जजेस भी आ सकते हैं। ये क्या मामला है? क्या अदलिया इमरान खान के साथ खड़ी हो गई है? क्या इमरान खान को अदलिया की सपोर्ट मिल गई है? इसके ऊपर भी कुछ चीजें हैं, कुछ तफसीलात हैं जो मैंने आपके साथ जो है वो शेयर करनी है। ये दूसरी बड़ी खबर है। और तीसरी बड़ी खबर यह है कि बुशरा बीबी को नाज़रीन किराम एक पैगाम पहुंचाया गया है। बुशरा बीबी को ये पैगाम आसिफ अली जरदारी साहब ने पहुंचाया है और आसिफ अली जरदारी साहब अब तहरीक इंसाफ से कुछ मुतालबात कर रहे हैं और कुछ उनको जो है ना वो ऑप्शन मतलब आप देख प्रपोजल दे रहे हैं। कुछ प्रपोजल जो है ना वो दे रहे हैं। इमरान खान इसके ऊपर क्या जवाब दे रहे हैं, इमरान खान का इसके ऊपर जो है ना वो क्या कहना है, इसके ऊपर भी कुछ तफसीलात हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। सो काफी सारी खबरें हैं। कोशिश करूंगा कि इन तमाम की तफसीलात जो है वो आपके सामने रख सकूं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले दरखास्त यह है कि इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आप यूट्यूब पे मुझे देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। फेसबुक पे देख रहे हैं नजम बाजवा, ये जो फेसबुक पेज है इसके ऊपर आप मुझे देख रहे होंगे, इसको फॉलो जरूर कीजिए। नजम बाजवा फेसबुक पेज को फॉलो जरूर जो है ना वो कर लीजिए और अपनी राय का इजहार जरूर कीजिए। और अगर आप ये समझते हैं कि हमारा कंटेंट अच्छा है, हमारी खबरें दुरुस्त होती हैं, तो नाज़रीन किराम अपनी राय वो जो है ना वो ये सब्सक्राइब करके या फॉलो करके हमें इस बारे में जो है ना वो बताइए। इफ यू थिंक अदरवाइज तो वो आपकी अपनी मर्जी है, आप उससे इख्तलाफ भी कर सकते हैं। तो जनाब काफी सारी खबरें हैं। ये तीनों बड़ी खबरें देने से पहले मैं कुछ अहम तरीन चीजें जो आपके सामने रखना चाहता हूं, फिर मतलब कुछ अहम लेकिन छोटी खबरें हैं 10-10 20-20 सेकंड की, और उसके बाद ये तीन बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने। खबरों का आगाज करते हैं मजीद बातों से पहले। तो जनाब सनम जावेद के बारे में कुछ बड़े मजेदार हकायक सामने आए हैं। सनम जावेद खान को माफी नहीं मिल रही है, एक मुकदमे के बाद दूसरे मुकदमे, दूसरे मुकदमे के बाद तीसरे मुकदमे, तीसरे मुकदमे के बाद चौथे मुकदमे। ऑब्वियसली देखिए, खदीजा शाह को रिहाई मिल गई है, लेकिन सनम जावेद की रिहाई इसलिए मुमकिन नहीं है कि वो जिसके मुकाबले में खड़ी हैं मरियम नवाज साहिबा, वो उनसे जो है ना वो खौफजदा है। मरियम नवाज साहिबा डर रही हैं सनम जावेद से। और देखिए किस किस्म के मुकदमा सनम जावेद के ऊपर हैं। मिसाल लीजिए, उनके ऊपर ये मुकदमा है और ये बड़ी हैरानकुन खबर, बड़ी हैरानकुन चीज मैं आपके सामने रखने वाला हूं कि वो केनाल रोड से भागी भागी आई, कोर कमांडर हाउस को आग लगाई, वहां से 1 किलोमीटर आगे गई, राहत बेकरी के सामने पुलिस की गाड़ियां खड़ी थी, वहां पर आग लगाई। उसके बाद 6 किलोमीटर का फासला तय किया, जमान पार्क में गई, जमान जो है ना वो वहां पर आग पहले शादमान में गई, वहां पर थाने को आग लगाई, वहां से 4 किलोमीटर का सफर तय किया, फिर जमान पार्क में आई, वहां पर आग लगाई और फिर 15 किलोमीटर का सफर तय करके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दफ्तर में पहुंची, वहां पर जनरेटर को आग लगाई। ये और अभी पता नहीं कहां कहां आग लगानी है। ये मतलब ये लड़की है या अजूबा है? मतलब आप ये कह रहे हैं कि एक ही वक्त में वो जमान पार्क में भी थी, एक ही वक्त में वो शादमान में भी थी, एक ही वक्त में वो राहत बेकरी में भी थी, एक ही वक्त में वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जरिए जो उधर मेन सेक्रेटेरिएट है उनके दफ्तर में भी थी। हर जगह पर जो है ना वो सनम जावेद मौजूद थी। सनम जावेद असल में इन सब जगहों पर हो ना हो, लेकिन मरियम नवाज के दिमाग में जरूर घुसी हुई है।
اور آگ اصل میں اس نے سرم جاوید نے وہاں لگائی ہو یا نہ لگائی ہو، یہاں پر اس نے آگ ضرور لگائی ہوئی ہے۔ مریم نواز صاحبہ کو آگ لگی ہوئی ہے اس بات سے کہ یار ایک سیاسی طور پہ کل کی بچی مجھے اٹھا کے باہر پھینک دے گی، اسی لیے کاغذات نامزدگی مسترد ہو رہے ہیں اور اس لیے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ اور دیکھیے مریم نواز کے مقابلے میں اپنا تو پرایا تو دور کی بات، اپنا بھی آئے گا تو اس کے ساتھ یہی سلوک ہوگا۔ مثال دیتا ہوں، کچھ دن پہلے میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ یہ جب ان کی خواتین کی ایک سیشن ہو رہا تھا، میٹنگ ہو رہی تھی، تو اس میں دو خواتین جو ہے نا وہ کھڑی ہو گئی تھی مریم نواز کے مقابلے میں، ایک مدیحہ نیازی اور ایک تہمینہ دولتانہ۔ ان دونوں نے بڑا بولا تھا مریم نواز کے خلاف اور کہا تھا، تہمینہ دولتانہ نے تو کہا تھا کہ کیا میں مر جاؤں تو پھر آپ کو یقین ہوگا کہ میں پارٹی سے وفادار ہوں، یہ تک جو ہے وہ کہا گیا تھا۔ تو مدیحہ نیازی کا نام میں نے کسی پاکستان مسلم لیگ نون کی اس مخصوص نشستوں کی فہرست میں نہیں دیکھا ہے، نہ ہی انہیں کوئی ٹکٹ ملا ہے، تو مدیحہ نیازی کو تو اس طرح سے فارغ کیا گیا۔ دوسرا جو تہمینہ دولتانہ کھڑی ہوئی تھی، اب میں آپ کو مزیدار بات بتاؤں، تہمینہ دولتانہ کے اپنے کاغذات نامزدگی اور ان کے بیٹے کے کاغذات نامزدگی بھی مسترد کر دیے گئے ہیں۔ مطلب یہ ہے مزیداری کی بات کہ مریم نواز کے مقابلے میں کوئی اپنا بھی کھڑا ہوگا تو اس کی بھی ایسی کی تیسی، جناب بیٹھے ہیں آپ کو خوش کرنے کے لیے لوگ، اور بیٹھے ہیں آپ کی خدمت کے لیے، بادشاہ سلامت کو اور ملکہ صاحبہ کو خوش کرنے کے لیے لوگ بیٹھے ہیں، وہ ان کو جو ہے نا وہ کر رہے ہیں۔ اور پاکستان مسلم لیگ نون کی اپنی سچویشن بڑی خراب ہے ناظرین کرام، یہ اپنے ٹکٹوں والے معاملے سے بات نہیں، اب نواز شریف تو پبلک کو فیس نہیں کر سکتے ہیں، ان کا اپنا اتنا معاملہ خراب ہے، ٹکٹوں کا معاملہ بہت بگڑا ہوا ہے۔ آپ دیکھیے کہ روہیل اصغر اور یا صادق جو ہے نا وہ سامنے آ چکے ہیں، پتہ چلا ہے کہ روہیل اصغر جو ہے نا وہ اجلاس چھوڑ کے چلے گئے، انہوں نے کہا میرا بھائی ہلکا ہے، مجھے اگر آپ یہاں سے ٹکٹ نہیں دیں گے تو میں آزاد بھی لڑ لوں گا، یہ رپورٹڈلی جو ہے نا وہ پتہ چلا ہے ہمیں، اطلاعات آئی ہیں، اور وہاں سے بھی پنگا جو ہے نا وہ شروع ہوا ہے۔ تو بہرحال یہ ساری چیزیں، اچھا جناب ان چیزوں کو چھوڑیے، یہ جو اب آتے ہیں امپورٹنٹ خبروں کی طرف، یہ تو چلیں سائڈ لائن پہ کچھ اہم خبریں تھیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، اہم ترین خبروں کی طرف آئیے، ایک ایک کر کے آپ کو بتاتا ہوں۔ میں نے آپ کو بتایا اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ، یہ نئی لڑائی کا آغاز ہونے جا رہا ہے، اس کی انڈیکیشن چونکہ یہ میری اپنی اسیسمنٹ بھی ہے اور کچھ معلومات بھی ہیں، لیکن اس کی انڈیکیشن ہمیں 3 اور ذرائع سے ملی ہے۔ سب سے پہلے ناظرین کرام، محمد مالک صاحب یہ ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اگر عمران خان کو ریلیف ملا، ابھی یہ جن کے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے ہیں، اگر ان کو ریلیف ملا، ان کے کاغذات نامزدگی ایکسپٹ ہو گئے تو عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی شروع ہے۔ اسی قسم کی کچھ انڈیکیشن سہیل وڑائچ صاحب نے اپنے کالم کے اندر دی ہے، جس کے اندر وہ چودھری ریاست علی کی گفتگو دکھا رہے ہیں، چودھری ریاست علی عدلیہ سے گفتگو کر رہا ہے، اور چودھری ریاست علی یہ بتا رہے ہیں کہ جناب آپ نہ کیجئے، آپ عمران خان کو نہ، آپ دیکھیے کہ وہ کس طرح سے جو ہے نا وہ ملک کے لیے، ریاست کے لیے خراب ہے، جبکہ آگے سے عدلیہ یہ کہہ رہی ہے کہ دیکھیے ہمیں آئین اور قانون کے مطابق چلنا ہے، ہمیں آئین اور قانون کے مطابق چلنے کے علاوہ ہمارے پاس جو ہے وہ کوئی راستہ موجود نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو دوسری انڈیکیشن یہاں سے آگے کہ یہ پھڈا چل رہا ہے، کیوں چلے گا اور کیا کس طرح سے چلے گا یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن اگلی کہانی سنیں جناب۔ یہ حفیظ اللہ نیازی صاحب نے اس سے زیادہ سخت بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ گو کے مسئلے مسائل قاضی فائز عیسیٰ کے عمران خان سے موجود ہیں، لیکن ان کے پاس آئین کو بچانے کے علاوہ کوئی راستہ موجود نہیں ہے، اور اگر یہ معاملہ اسی طرح سے چلتا رہا تو آپ اس بات کو بھی یاد رکھیے گا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایمرجنسی لگ جائے اور پی سی او ججز آ جائیں، یہ بھی عین ممکن ہے، یہ بھی عین ممکن ہے کہ یہ بھی جو ہے نا وہ ناظرین کرام جو ہے نا وہ یہاں پر ہو سکتا ہے۔ تو جہاں تک یہ بات ہے نا ایمرجنسی لگنے والی اور پی سی او ججز، چلیں میں کہتا ہوں پتہ نہیں یہاں تک بات پہنچتی ہے یا نہیں پہنچتی، لیکن اس بات سے میں اتفاق ضرور کرتا ہوں کہ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں ان کے پاس آپشنز بڑے محدود ہیں، بہت محدود آپشنز ہیں۔ قاضی فائز صاحب کے پاس آپشنز جو ہیں وہ زیادہ کچھ نہیں ہے، کیونکہ اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب، آپ ایک منٹ کے لیے سوچ کے دیکھیے کہ اگر اپنی ذاتی لڑائی عمران خان سے لڑتے ہیں تو تاریخ انہیں کن لفظوں کے اندر یاد رکھے گی۔ ٹھیک ہے ذاتی رنجش ہے، ذاتی لڑائیاں ہیں، لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو آئین کی جس کتاب کو اپنی جیب میں ڈال کے پھرتے ہیں اس کی حفاظت بھی تو کرنی ہے نا، گو کہ ابھی تک ان کی پرسنالٹی کے اوپر بہت زیادہ سوالیہ نشان ہے، کیونکہ جس طرح سے آئین کی حفاظت کرنی چاہیے تھی ابھی تک وہ نہیں ہو پا رہی ہے، یا آروز والے معاملے میں ہی دیکھ لیں، لیکن اب کوئی راستہ نہیں بچا ہے۔ اب جو ہے نا وہ جیسے شیخ جو سہیل وڑائچ صاحب نے لفظ استعمال کیا ہے، چودھری ریاست علی اور عدلیہ کی ڈائریکٹ جو ہے نا وہ پھڈا ہونے کے قریب پہنچ چکا ہے، اور یہ میں آپ کو بتا دوں عدلیہ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، کوئی راستہ نہیں ہے عمران خان کو یا ان کی پارٹی کو انصاف دیے بغیر، میں ریلیف کا لفظ استعمال نہیں کروں گا، انصاف دیے بغیر راستہ نہیں ہے، کیونکہ اگر یہ انصاف نہیں دیں گے تو پھر جو تاریخ کا کوڑے دان ہے وہ آپ کو یاد ہی ہے کہ پھر اس میں بندہ چلا جاتا ہے اور پھر وہ ہمیشہ کن لفظوں میں یاد رہتا ہے، یہ کہانی الگ ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ کس شخصیت نے بیٹھ کے یہ اعتراف کیا کہ جناب عمران خان جیت رہا ہے اور یہ سب کچھ ہوگا۔ اس کے بارے میں ناظرین کرام کچھ معلومات ہمیں ملی ہیں، جبکہ کچھ چیزیں ہارون رشید صاحب نے بھی اس بارے میں
उनकी उनकी इसकी भी तस्दीक की है। माफ कीजिएगा। हारून रशीद साहब ने भी ये बताया है कि एक निजी महफिल के अंदर बैठकर चीफ इलेक्शन कमिश्नर, जो रेड जोन की सबसे अहम तरीन शख्सियत, फैसला साज शख्सियत इस वक्त बन चुकी हैं, उन्होंने ये कहा अपने निजी महफिल में बैठकर के बल्ला भी होगा, इमरान भी होगा और इलेक्शन भी होगा। ठीक है, कुछ भी हो जाए। यानी कि उनको भी नजर आ रहा है कि हम कुछ भी कर लें, यानी कि उन्होंने अपनी शिकस्त को तस्लीम किया है। हमारी इत्तलात ये है कि इसी तरह की एक बात आपको याद है चीफ इलेक्शन कमिश्नर पहले भी कर चुके हैं, और वो मुलाकात उन्होंने की थी रिपोर्टर्स के साथ, जिसमें उन्होंने कहा था बल्ला भी होगा और इमरान खान जो है वो चेयरमैन भी मौजूद रहेंगे, हम उनको भी नहीं हटा रहे हैं और बल्ले को भी रखेंगे। उसके बाद आपको पता ही है कि किस तरह की चीजें हुई, किस तरह की डेवलपमेंट्स हुई। ठीक है, अपनी मजबूरियां होती हैं, चीजें होती हैं, लेकिन आपको एट द एंड ऑफ द डे जो है ना वो बाय लॉ ही चलना पड़ता है। तो कानून के मुताबिक इस वक्त चूंकि वो उन्हें अपनी शिकस्त नजर आ रही है, इसलिए वो तस्लीम कर रहे हैं कि हमारे ऊपर जिसका भी हाथ है और जितना भी हाथ है, इसके बावजूद, इन तमाम चीजों के बावजूद बल्ला भी होगा, इलेक्शन भी होगा, इमरान खान भी होगा। जबकि कुछ लोगों का तो मानना यह है, कुछ बड़े बाखबर हल्के नाज़रीन कराम ये बता रहे हैं कि 2024 का इलेक्शन हो भी गया और उन्होंने अपनी मर्जी से भी करवा लिया, तो ये जरा जमा खर्च रखिए कि जनाब 2025 का इलेक्शन भी होगा, क्योंकि ऐसे इलेक्शंस को कौन कबूल करेगा? अवाम तो कबूल नहीं करेगी, और कोई भी मेरा नहीं ख्याल दुनिया में उस तरह से कबूल करेगा जिस तरह का इलेक्शन ये करवाने की कोशिश कर रहे हैं। तो वजीर आजम तो इमरान खान ने आज बने कल बने, ठीक है, 2024 में बने, 2025 में बने, वजीर आजम इमरान खान नहीं बनना है। इसके अलावा इमरान खान से बात करने के अलावा कोई और रास्ता जो है ना वो मौजूद ही नहीं है, और ना कि रास्ता किसी तरफ जाता है। अच्छा जनाब, ये खबर भी सुन लीजिए बुशरा बीबी से पैगाम वाली बात। तो इतलात ये है कि बुशरा बीबी को आसिफ अली जरदारी साहब ने एक पैगाम भेजा है, और इस पैगाम में उन्होंने कहा है कि ठीक है, को बातचीत कर लेते हैं, आप हमें सेंट्रल पंजाब से और ये जनूबी पंजाब से, उस बेल्ट से कुछ सीटें दे दें, 6 या 7 यहाँ से और कुछ वहाँ से, और 30 सीटों की हमारे साथ वहाँ पर कराची में भी या सिंध में भी आप सीट एडजस्टमेंट कीजिए। यानी कि सुलह का पैगाम भेजा है, सुलह का पैगाम। ये बात इमरान खान तक भी पहुंची है, लेकिन नाज़रीन किराम अभी तक की इत्तलात ये है, अभी तक के मामलात ये बताते हैं, और अभी तक की चीज़ें ये बताती हैं कि इमरान खान का सिर्फ एक ही मुतालबा है, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस। इमरान खान कोई बात नहीं सुन रहा, और वो कह रहा है कि सिर्फ एक ही मुतालबा है कि आप फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाइए, बाकी सब जो कुछ होगा वो देखा जाएगा। तो ये नाज़रीन कराम अब तक की खबरें, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।